बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सैयद आरिफ बहार और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, कश्मीर की तहरीक आज़ादी के सरबरावरदा रहनुमा और मोस्ट पॉपुलर शख्सियत सैयद अली शाह गिलानी साहब का सानहाए इर्तिहाल हो चुका है। गिलानी साहब की वफ़ात के बाद जो वाक़यात पेश आए और जो उनकी फ़ैमिली ने मीडिया को बताया और जो सीना बसीना अब चीज़ें बाहर आ रही हैं, वो भारत के लिए एक ऐसा बोझ है कि जिसे शायद वो आने वाले दिनों में, आने वाले ज़मानों में अपने कंधे से शायद ही उतार सके, और एक ऐसा दाग है जिसे गंगा और जमुना का पानी भी शायद ही धो सके। एक ज़िंदा शख्सियत के साथ, एक ज़िंदा इंसान के साथ आपका इख्तलाफ, उसका आपके साथ इख्तलाफ एक हकीकत थी, लेकिन जो बदतरीन सलूक उसके बाद, उनकी वफ़ात के बाद उनके जनाजे के साथ रवा रखा गया, उनकी फ़ैमिली के साथ रवा रखा गया, उसकी तारीख़ सिर्फ़ जाबिर और काहिर ताकतों में ही मिलती है और तारीख़ के ऐसे किरदारों में ही मिलती है। मुहज़्ज़ब, जमहूरी और अखलाकियात की बुनियाद पर काम करने वाली किसी रियासत के यहाँ इस तरह की जो मिसाल है वो मौजूद नहीं है। ख़ुद कश्मीर के अंदर अली गिलानी साहब की जो सियासत है उससे इख्तलाफ करने वाले लोग भी इस तरीक़ाकार पर मोतरज़ हैं। हकीकत में भारत ने कश्मीर की मकबूल लीडरशिप के साथ हमेशा यही सलूक रवा रखा है। शेख अब्दुल्ला जब तक भारत के लिए कारामद थे, उन्हें सर आँखों पर बिठाया गया, लेकिन एक रोज़ उन्हें इंतहाई ज़िल्लत आमेज़ तरीके से, जब वो छुट्टियां गुजार रहे थे साउथ कश्मीर में, तो उन्हें इक़्तिदार से बरतरफ़ करके नज़रबंद कर दिया गया। कश्मीर के लोगों ने अपने एक मकबूल लीडर की उस वक़्त इस तरह बेइज़्ज़ती को ठंडे पेटों कभी बर्दाश्त नहीं किया। इवन ये कि 1975 में जब शेख अब्दुल्ला ने भारत के साथ मुआहदा भी किया और इंदिरा अब्दुल्ला मुआहदे के नतीजे में इक़्तिदार भी हासिल किया, उसके बावजूद भी ये कश्मीरियों के कौमी वजूद पर लगा हुआ ये ज़ख्म रिश्ता रहा। इसी तरह 1984 में मोहम्मद मकबूल बट शहीद को जब तिहाड़ जेल में फांसी दी गई, उनका अदालती कत्ल हुआ गया, एक ऐसे जुर्म में उनको सज़ा दी गई कि जहाँ जो उनसे बहुत दूर, हज़ारों मील दूर बर्मिंघम में हुआ था, लंदन के शहर में, और मकबूल बट उस वक़्त तिहाड़ जेल में थे। लेकिन जब उन्हें ये सज़ा दी गई तो उनका घराना, उनके अज़ीज़ व अकारब उनका जस्त खाकी लेने के लिए तैयार बैठे थे और दिल्ली जाने की तैयारियां कर रहे थे। लेकिन इन गमज़दा लोगों पर भारत ने तशद्दुद किया, उन्हें गिरफ़्तार किया, उनके भाइयों को गिरफ़्तार करके जेलों में डाला, उनके घर का मुहासरा किया और उनका जस्त खाकी रात की तारीकी में तिहाड़ की गुमनाम वादियों में, गुमनाम राहों में कहीं दफन कर दिया। कश्मीरी इस सलूक को भी कभी नहीं भूले और ठीक 3-4 साल के बाद जब कश्मीरी एक नए अंदाज से उठे तो उसमें इस अपने एक महबूब रहनुमा के साथ इस सलूक का असर था। सैयद अली गिलानी भी कश्मीर के इंतहाई मकबूल सियासतदान थे, कश्मीरी जिनके लिए जान देना पसंद करते थे, कश्मीर के लोग जिन्हें चाहते थे एक हीरो की तरह, एक आइकन की तरह, एक बहुत बड़ी एक रूहानी शख्सियत की तरह चाहते थे। लेकिन भारत ने कश्मीरियों की इस चाहत और इस एहतराम के साथ मरने के बाद जो सलूक रवा रखा, कश्मीरियों के जो पहले से ज़ख्मी दिल हैं उन्हें मज़ीद ज़ख्मी कर गया। और आने वाले दिनों में कश्मीरी अब इस पर किस तरह रिएक्ट करते हैं, इसका बदला किस तरह लेते हैं, ये देखना एक बड़ी दिलचस्प चीज़ है। सैयद अली गिलानी चूँकि एक पॉपुलर सेंटिमेंट की अलामत थे, उसकी नुमाइंदगी कर रहे थे, इसलिए ये सवाल बहुत से जहनों में पैदा होना फ़ितरी है कि उनका जानशीन कौन होगा। मारूफ़ कालम निगार हारून रशीद साहब सैयद अली गिलानी साहब के साथ राब्तों में रहते थे, उनके चाहने वाले हैं, उनकी सियासत और शख्सियत के साथ उनकी बड़ी गहरी वाबस्तगी है। गुज़श्ता रोज़ वो मुझसे ये सवाल पूछ रहे थे, लेकिन मेरे पास इसका दो टोक जवाब नहीं था। बहरहाल चूँकि वो एक पॉपुलर सेंटिमेंट की अलामत थे, उसकी नुमाइंदगी करते थे और वो सेंटिमेंट अब भी मौजूद है, वो मौजूद रहेगा। प्रो फ्रीडम सेंटिमेंट, प्रो पाकिस्तान सेंटिमेंट,
اس میں اتار چڑھاو آتا رہے گا، لیکن اس کی موجودگی بہرحال برقرار رہے گی، اس لیے یہ سوال اپنی جگہ اہم ہے۔ سید علی شاہ گیلانی صاحب نے اپنی زندگی میں محمد اشرف صحرائی صاحب کو اپنا جانشین مقرر کیا تھا اور انہیں اس راہ میں آگے بڑھنے کا پورا اختیار دیا تھا، لیکن دست اجل نے انہیں اچک لیا۔ گیلانی صاحب سے 2-2.5 مہینے پہلے وہ جموں جیل میں زیر حراست ہی انتقال کر گئے، اور ان کی فیملی کے ساتھ بھی اسی طرح کا ایک سلوک روا رکھا گیا۔ اب یہ سوال اپنی جگہ ہے کہ گیلانی صاحب ظاہر ہے جنہیں اپنا نمائندہ، جنہیں اپنا جانشین مقرر کر گئے تھے، وہ ان سے پہلے رخصت ہوئے، اب کون ان کا جانشین ہوگا؟ ان کی فیملی سے کوئی ہوگا، ان کی تنظیم سے کوئی ہوگا، یا مجموعی طور پر اس پاپولر سینٹیمنٹ کے اندر سے کوئی اور شخصیت سامنے آئے گی؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ سید علی گیلانی ہی تھے، اور علی گیلانی کسی لیبارٹری میں تیار نہیں ہوتے، کسی اور مصنوعی انداز سے کسی کارخانے میں تیار نہیں ہوتے۔ یہ ایک ایسی شخصیت ہوتی ہے جنہیں حالات پیدا کرتے ہیں، جو اپنی شخصیت کو پھر حالات کے ساتھ ٹیون کر کے پھر وہ حالات کی لہروں پہ، جذبات کی لہروں پہ سفر کرتے ہیں، رائڈ کرتے ہیں، اور اس پہ وہ اپنا ایک اثر قائم کرتے ہیں۔ اس کے پیچھے بہرحال 6 دہائیوں کی ایک مزاحمت بھی ہونی چاہیے، ایک جذبہ بھی ہونی چاہیے، ایک آہنی عزم ہونا چاہیے، قربانی کا ایک مادہ ہونا چاہیے، تب جو ہے خاک کے پردے سے اس طرح کے لوگ ابھرتے اور نکلتے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ شاید ان کی کوئی پرچھائی اور اس سطح کا شخص تو شاید ہی کوئی سامنے آئے، لیکن اگر ان کی جانشینی کا یہ معمہ حل نہیں بھی ہوتا، تب بھی یہ ایک ایسا پاپولر سینٹیمنٹ ہے کہ جو اپنے لیے خود ایک رہنما ڈھونڈے گا۔ جو ہی حالات بدلیں گے، جو ہی موافق ہوگا موسم، جو ہی جبر کا یہ کوڑا جو ہے کشمیر کے لوگوں کے سروں سے ہٹے گا اور انہیں تھوڑی سی سانس لینے کی آزادی ملے گی آزاد فضا میں، تو وہ اپنے اس سینٹیمنٹ کے لیے، بلکہ یہ سینٹیمنٹ خود اپنے لیے ایک لیڈر تلاش کرے گا، لیڈر تراشے گا۔ ایک دور میں جب ہم سری نگر گئے تھے تو مسرت عالم ایک نوجوان تھے جو آج بھی کسی جیل میں ہیں بھارت کی، ان کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ وہ بہت پرجوش ہیں اور اپنے نظریات میں بڑے سخت گیر ہیں، تو وہ گیلانی صاحب کے جانشین بن سکتے ہیں، لیکن بھارت نے انہیں بھی گرفتار کر رکھا ہے۔ ان کی جو پارٹی ہے اب گیلانی صاحب کی تحریک حریت کشمیر، اس کے بھی تاروپود ابھی تک بکھیر کر رکھ دیے گئے ہیں کہ جو بھی اس کی لیڈرشپ ہے، پہلی لیڈرشپ کے بعد دوسری اور تیسری صف کی لیڈرشپ، وہ جیلوں میں ہے۔ تو اس لیے یہ کہا نہیں جا سکتا کہ گیلانی صاحب کا جو تنظیمی اور تحریکی جانشین ہے وہ ان کی فیملی سے ہوگا یا باہر سے ہوگا یا تنظیم سے ہوگا یا تنظیم سے بھی باہر اس پورے حلقۂ اثر میں سے کوئی شخصیت ایسی ہوگی، لیکن جو بھی ہوگا بہرحال وہ گیلانی تو نہیں ہوگا، وہ اس پائے کا نہیں ہوگا، اس قد کاٹ کا نہیں ہوگا کہ اس کے پیچھے ایک تاریخ ہونی چاہیے، ایک جد و جہد ہونی چاہیے، ایک داستان ہونی چاہیے، عظیمت کی ایک داستان ہونی چاہیے، علم کی ایک اس کا ایک عزم ہونا چاہیے، ایک ہمت ہونی چاہیے۔ تو یہ تو بہرحال اسی انسان میں تھی جو اس وقت اس پردے سے ہٹ گیا ہے، اس سٹیج سے ہٹ گیا ہے، لیکن بہرحال یہ سینٹیمنٹ، یہ مقبول سینٹیمنٹ سامنے لائے گا، اپنا قائد سامنے لائے گا، اپنا لیڈر سامنے لائے گا، اور بھارت اس سینٹیمنٹ کو شکست نہیں دے سکتا، کیونکہ یہ کشمیر کا ایک سالہ سال سے، برسہ برس سے، عشروں سے، دہائیوں سے چلا آنے والا ایک سینٹیمنٹ ہے، ایک جذبہ ہے جس کے ساتھ لوگ وابستہ ہیں، جو لوگوں کے دلوں میں موجزن اور متحرک ہے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ